बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्हम्दुलिल्लाह कि अब शरई निज़ाम की जो बाज़ गश्त है वो अरूज पर है। अगर बात हम करें सोशल मीडिया की, तो सोशल मीडिया में खुल के शरई निज़ाम की बातें हो रही हैं, खासकर जब कमर ज़मान कहरा ने एक बयान दिया। और कमर ज़मान कहरा ने वो बयान क्यों दिया कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर बाजवा ने जो ताजर से यानी मुलाकात की और उसमें कहा कि ये तीन बड़ी सियासी जमातें नाअहल हैं या ये मुल्क के साथ सीरियस नहीं है। मैं लास्ट वीडियो में कहा है कि आर्मी चीफ को बोलने की ज़रूरत नहीं है। आर्मी चीफ जो इकदाम उठा रहे हैं उस इकदाम से यही वाज़ेह होता है, उसका मकसद यही बनता है कि ये तीन बड़ी सियासी जमातें पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं हैं। जब ये खबरें हुई तो सोशल मीडिया के ऊपर तो शरई निज़ाम की यानी खुल के बातें हो रही हैं, लेकिन जो मेन स्ट्रीम मीडिया, आप लोग जानते हैं कि मेन स्ट्रीम मीडिया तो वो फुल लिबरल है, वो तो शरई निज़ाम का नाम नहीं लेते। हाँ, आज मेरे सामने हामिद मीर के प्रोग्राम का एक क्लिप मेरे सामने आया कि वो शरई निज़ाम का नाम तो नहीं ले रहे कि पाकिस्तान का वैध हल शरई निज़ाम है। हाँ, वो ये जरूर कह रहे हैं कि ये जो तीन बड़े जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून हो गई, पीटीआई हो गई और पीपल पार्टी हो गई, ये पाकिस्तान को मुश्किलात से नहीं निकाल सकती। ये वाजे उन लोगों ने इशारा कर दिया है। तो इससे वाजे होता है कि ये तीन बड़ी जमातें अगर हालात कंट्रोल नहीं कर सकती तो इसका वाजे मकसद यही बनता है कि ये जो मौजूदा निज़ाम है, इस निज़ाम से पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता है। पाकिस्तान आगे बढ़ेगा तो शरई निज़ाम से बढ़ेगा, या तो फुल्ली शरई निज़ाम होगा या वो इक़दाम उठाने पड़ेंगे जो शरई निज़ाम में आते हैं, तब जाके पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने हामिद मीर का वो वीडियो क्लिप रखता हूं, फिर उसके बाद बात करेंगे कि वो कौन लोग हैं कि जो शरई निज़ाम से खौफजदा हैं और खौफजदा वो क्यों हैं, वजह क्या है उसको शरई निज़ाम से उनके खौफज़दा होने की। दो सबसे बड़ी मेन वजह है जो मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने हामिद मीर का क्लिप रखता हूं। हामिद मीर ने एक मुआशी तजिया निगार है, उसके ऊपर यह सवाल किया है, तो उसने क्या जवाब दिया, उसके ऊपर सवाल किया गया कि क्या नून लीग या पीटीआई या पीपल पार्टी, क्या इनके पास कोई मुआशी प्लान है, क्या वो पाकिस्तान को इस बुरहान से निकाल सकते हैं। तो उसने क्या जवाब दिया है ये सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। क्यों राना साहब, ये आपको लगता है कि ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, पीटीआई है, पीएमएल-एन है, पीपल्स पार्टी है और जमातें हैं, इनके पास पाकिस्तान को इकोनॉमिक क्राइसिस से निकालने का कोई रोड मैप है? मीर साहब, किसी भी सियासी जमात के पास कोई रोड मैप नहीं है। जो फर्क इन तमाम जमातों में पड़ता है कि डे टू डे मैनेजमेंट किसकी बेहतर है, क्योंकि ये इतनी कैपेसिटी नहीं है इनके पास और इतने इनके पास हालात भी। नाज़रीन, वाज़े इस मुआशी तजियाकार ने कहा है कि इनके पास कैपेसिटी नहीं है, इनके पास कोई हल नहीं है। हामिद मीर का सवाल करने का मकसद ही यही था, अवाम को बताना था कि इनके पास जो तीन बड़ी जमातें हैं ये पाकिस्तान को हालात से नहीं निकाल सकती। और इसकी पिछले 10 साल देखें तो वो सामने आए, चाहे इमरान की हुकूमत देख लो, पीडीएम की हुकूमत देख लो, अब निगरान हुकूमत देख लो। अच्छा, ये तो वाजिब। अब नाज़रीन, यानी कि पहले इस वीडियो के ऊपर बात करते हैं कि वो कहते हैं कि इन लोगों के पास मुआशी प्लान नहीं है, जो इकोनॉमिक हालात हैं उसको ये दुरुस्त नहीं कर सकते, इनके पास कैपेसिटी नहीं है। मैं इसको सिर्फ थोड़ी नजर से देखता हूं कि जो मुल्क का अहम ओहदेदार होता है, वजीर आजम होता है, उसको ऐसा नहीं है कि उसको ड्राइविंग नहीं आती और उसको ट्रक की सीट पे बिठा दिया, भाई ये तो ट्रक चला ही नहीं सकता। उसने करने होते हैं फैसले, उसने करने होते हैं साइन, उसने बड़े यानी कि एक किस्म के कहेंगे ना कि बड़े सख्त किस्म के फैसले करने होते हैं। तो ये इन लोगों के हाथ बांधे होते हैं, मगरब के आगे, अमेरिका के आगे और इनके अपने पार्टी के अंदर जो करप्ट माफिया लोग हैं ना, उनके आगे ये मजबूर होते हैं। अगर ये सख्त फैसले करते हैं तो इनकी अपनी जमात गिर जाती है, हुकूमत गिर जाती है। इसलिए ये समझते हैं कि मुल्क के हालात ठीक हों या ना हो, हमारी हुकूमत बरकरार रहे। ये तो आम इस निजाम में सब लोगों को मालूम है। इमरान खान ने कई बार तस्लीम कर चुका है कि मेरे हाथ तो बांधे हुए थे, मैं तो कोई बड़े फैसले कर ही नहीं सकता था। यानी कि कितने इनके हर जमात में करप्ट माफिया लोग हैं, अगर उनके ऊपर ये हाथ डालते हैं वो पार्टी से अलग हो जाएंगे, वो पार्लियामेंट से अलग हो जाएंगे, तो यकीन है उनकी अक्सरियत खत्म हो जाएगी और उनकी हुकूमत गिर जाएगी। तो इसका हरगिज ये मकसद नहीं है कि ये नाअहल और चीज होती है। नाअहल, ये मैं आपको मिसाल दे चुका हूं कि एक आदमी को ये स्किल तो नहीं है ना कि भाई आपने कोई ट्रक चलाना है, आपने कोई मशीन चलानी है, आपको बाल कटिंग का तरीका मालूम नहीं है और आपको दुकान के ऊपर बैठा दिया कि भाई इसके बाल काटो, तो वो कहेगा यार मैं तो बाल नहीं काट सकता हूं।
تو وزیر اعظم نے یہ کام تو نہیں، اس نے تو فیصلے کرنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ فیصلے کرنے کے ان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، مغرب کے آگے غلام ہے۔ عمران خان کا بڑا مشہور ایک بیان موجود ہے معید پیرزادہ کے ساتھ، جب وہ موٹر وے کے اوپر لڑکیوں کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی عورت کے ساتھ، تو عمران خان نے کہا تھا کہ بھائی دل میرا ہی کرتا ہے معید پیرزادہ کہ میں ان کو سر عام پھانسی دوں، لیکن کیا کروں، مغرب اس چیز کو پسند نہیں کرتا ہے۔ تو اب بتاؤ، یہی تو ان لوگوں کے یہ مغرب کے غلام ہیں۔ اب ناظرین یہ تو واضح کر دیا ہے کہ یہ تینوں جماعتیں اہل نہیں ہیں، ملک کے حالات ٹھیک نہیں کر سکتی، یہ تینوں نہیں کر سکتی تو استحکام پارٹی بھی نہیں کر سکتی، کیونکہ اس میں پوری پی ٹی آئی کے لوگ ہیں۔ اچھا، پرویز خٹک کی جماعت بھی نہیں کر سکتی، مولانا فضل الرحمان کی بھی، تو جماعت تو ایک ہی بچتی ہے، اور وہ ہے جو شرعی نظام کی بات کرتی ہے۔ اب شرعی نظام سے لوگ خوف زدہ کیوں ہیں؟ ناظرین میں تو شرعی نظام سے خوف زدہ نہیں ہوں، کیونکہ میں حق حلال کی کھاتا ہوں، میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا ہوں، میں کوئی جرائم میں کسی میں ملوث نہیں ہوں۔ میں تو کہتا ہوں کہ بھائی شرعی نظام 1 منٹ کے بعد ہو جائے تو مجھے کیا ڈر ہے، کوئی ڈر بھی نہیں ہے۔ اب شرعی نظام سے خوف زدہ وہ لوگ ہیں جو چور ہیں، ڈاکو ہیں، بددیانت ہیں، بے غیرت ہیں، بے شرم ہیں، یعنی کہ ہر برائی میں وہ لوگ ملوث ہیں۔ خوف زدہ تو وہ لوگ ہیں، اور ان کو خوف زدہ ہونا چاہیے۔ اچھا، اب ضروری یہ نہیں ہے کہ پاکستان کا ہر سیاستدان یا ہر آدمی کرپٹ یا چور ہے، تو یہ مغرب کے آگے بھی غلام ہے۔ اچھا، مغرب بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان میں شرعی نظام ہو، کسی بھی اسلامی ملک میں شرعی نظام ہو، تو مغرب کو کیا تکلیف ہے اسلامی نظام سے؟ جیسا کہ میں کئی ویڈیو میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ جو یہود و نصارہ ہیں ان کو اس چیز کا تو ڈر نہیں ہے کہ مسلمان پورے نماز پڑھ کے جنت میں چلے جائیں گے، تو ان کو کیا تکلیف ہے؟ پورے مسلمان حج ادا کر کے جنت میں چلے جائیں گے، پورے مسلمان اپنا نیکی کے کام کر کے وہ چلے جائیں گے، نہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ فرق ان کو تب پڑتا ہے کہ مسلمانوں میں غیرت ایمانی نہ جاگے، جہاد کا جذبہ ان میں نہ ہو کہ وہ ہمارے سامنے کھڑے ہو جائیں۔ اس سے یہود و نصارہ خوف زدہ ہے، اور اسلامی نظام جب ہوگا تو مسلمانوں میں ایک غیرت ایمانی آ جائے گی، ایک جذبہ ایمانی ہوگا، اسلام سے محبت ہوگی، تو وہ تو مغرب پسند ہی نہیں کرتا ہے۔ تو یہ جتنے بھی بڑے سیاسی لوگ ہیں یہ شرعی نظام چاہتے ہی نہیں ہیں، چاہے وہ میڈیا ہے، چاہے وہ سیاستدان ہے، یا چاہے وہ یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ ہے، بڑے بڑے جنرل، وہ یہ نہیں چاہتے، ان کو یہ نظام سوٹ نہیں کرتا ہے۔ اور سوٹ کس کو کرتا ہے؟ سوٹ کرتا ہے ہمارے جیسے عام آدمی کو، جو پورا جو بینیفٹ ہے وہ عام آدمی کو پہنچنے والا ہے، اور سب آدمی پارلیمنٹ میں بیٹھ کے، ٹی وی میں بیٹھ کے باتیں وہ عام آدمی کی کرتے ہیں کہ یار ہم نے عام آدمی کو ریلیف کس طرح دینا ہے، عام آدمی، غریب آدمی بھوک سے مر رہا ہے، غریب آدمی کے اتنے بل آ رہے ہیں، پٹرول اتنا مہنگا ہو گیا ہے، بیچارہ رکشے والا کیا کرے گا، بیچارہ موٹر سائیکل والا کیا کرے گا۔ باتیں غریب عوام کی کرتے ہیں، اور غریب عوام کا حل جس نظام میں ہے اس نظام کی طرف وہ آنا نہیں چاہتے۔ تو ناظرین میں لاسٹ ویڈیو میں بھی یہی کہا تھا کہ ہر ایک لیڈر ہے نا، ایک لیڈر کے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں پاور میں آنے کے لیے، اقتدار میں آنے کے لیے، حکومت میں آنے کے لیے اس کے پاس 2 آپشن ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے ووٹ کے ذریعے، ایک ہوتا ہے طاقت کے ذریعے، اور دونوں رستوں میں عوام کی جو سپورٹ ہے وہ ہونا بہت لازمی ہے۔ عوام کی جو سپورٹ بہت میٹر کرتی ہے، میٹر کیا کرتی ہے، ہونی یعنی کہ لازم ہوتی ہے۔ اگر افغانستان میں طالبان کو کامیابی ملی ہے تو وہ عوام کی سپورٹ کی وجہ سے ملی ہے، کہ کہیں 70,000 طالبان اور کہیں 3.5-4 لاکھ جو ایک یون کی فوج تھی، لیکن طالبان کیونکہ عوام نے ان کا ساتھ دیا ہے۔ تو عوام میں یہ اویئرنیس ہونی چاہیے، عوام میں یہ شعور ہونا چاہیے، عوام کو یہ بتانا چاہیے کہ بھئی آپ کے مفاد میں شرعی نظام ہے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہماری دعائی یہی ہے اور ہماری کوششیں یہی ہے، اور ہم ریکویسٹ بھی یہی کرتے ہیں عوام کو کہ پاکستان کا جو واحد حل ہے وہ شرعی نظام ہے۔ شرعی نظام کے علاوہ پاکستان کا کوئی بھی حل نہیں ہے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ